अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब। मैं हूँ आपका भाई मुबारक राही। साथियों, राही इंफॉर्मेटिव यूट्यूब चैनल पर आप सभी साथियों का पुरजोर इस्तकबाल है, खैर मकदम है, वेलकम है, स्वागत है। साथियों, जल्दी से आप सभी साथी जुड़ जाएं और जुड़ने के बाद सबसे पहले आप यहाँ क्लास में हाज़िरी का सबूत दें, यानी कि लाइक करके ये बताएं कि आप यहाँ पर प्रेजेंटेशन दे रहे हैं और आपकी हाज़िरी लग चुकी है। यानी कि लाइक करना और इसी तरीके से शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आपके और भी साथी जो उर्दू से वंचित है, उर्दू से महरूम है, उर्दू से दूर है, उन तक पहुंचाने की ज़रूर कोशिश करें। हो सकता हो कि आज आप इम्तिहान की तैयारी कर रहे हैं, आपका आज इम्तिहान है, आपके शेयर करने से जब उन तक बात पहुंचेगी, उन पर भी दिलचस्पी होगी, तो वो भी इम्तिहान देने की कोशिश करेंगे और वो भी तैयारी करेंगे, उर्दू का नाम रोशन वो भी करेंगे। तो क्या कहना है आपके, शेयर करेंगे या नहीं? जल्दी से हमें बताएं, हम हैं आपके सवाल के मुंतजिर हैं। ठीक है, चलिए कोशिश करते हैं साथियों। आज की क्लास में जो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है वो ये है साथियों। सबसे पहले मैं आपको जो चीजें बता दूं वो ये है, ये क्लास सिर्फ एक किसी पार्टिकुलर क्लास के लिए क्लास नहीं हो रही है। तेलंगाना स्टेट वाले जो है ना, ये सिर्फ उसके लिए क्लास नहीं है कि टीएस वाले हैं, तेलंगाना स्टेट वालों के लिए जो सेट एग्जाम चल रहा है उनके लिए नहीं। ये ऑल ओवर इंडिया में जितने भी एग्जाम्स चलते हैं स्टेट लेवल में, उन सभी के लिए ये क्लास खास है। जूनियर लेक्चर का इम्तिहान ये जम्मू कश्मीर हो, चाहे आपका रियासत तेलंगाना हो या और भी अदर क्लास कहीं भी, अगर उर्दू से आपकी तैयारी किसी भी जूनियर लेक्चर हो या लेक्चर का हो, या फिर मैं आपसे एक बात और कह दूं, जो गुरुकुलम का जो अभी वैकेंसी निकलने वाली है तेलंगाना स्टेट में, वो लोग भी इसी तरह किसी भी स्टेट का आप लोग टीजीटी करने वाले हैं या उर्दू से पीजीटी करने वाले हैं, या साथियों दिल्ली गवर्नमेंट का जो D-SSB टीजीटी D-SSB दिल्ली स्टेट गवर्नमेंट का एग्जाम होता है और ये हर साल होता है। यहां से एक प्रॉब्लम है, वो ये है साथियों, हर साल इसमें उर्दू के बच्चों एग्जाम सेंटर में एग्जाम देने जाते हैं, लेकिन उतना क्वालिफाई नहीं होते जितना सरकार को चाहिए होता है। हर साल इसमें जो है कि सीट खाली रह जाती है। साथियों, इसकी भी नोटिफिकेशन निकल चुका है, जो लोग तैयारी करना चाहते हैं वो हमसे राब्ता करेंगे। इसी तरह यूसीजी नेट, ठीक है, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन का जो NAT के द्वारा जो एग्जाम लेते हैं, जैसे नेट का, JRF का जो एग्जाम होता है, UCG का, उनकी भी तैयारी, उनके लिए भी यह क्लास खास है। अगर इसी तरह जो बिहार वाले हैं उनके लिए और भी अभी तो फिलहाल DLED का एंट्रेंस निकल रहा है, उनके लिए भी आपके लिए खास हो सकता है। इसी तरीके से जब मानो B.Ed का, मानो समझते हैं आप लोग, मानो मौलाना आजाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी का जो एंट्रेंस एग्जाम निकलता है, उनके लिए ये क्लास बहुत ही अहम है। आइए साथियों शुरू करते हैं आज की क्लास। आज आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग साथियों क्या है, हम सब रस पढ़ेंगे, यानी ये आज की क्लास एक पार्टिकुलर के लिए नहीं है, लेकिन फिर भी जिस नाम से क्लास चलता है वह JL जूनियर लेक्चर रियासत तेलंगाना के लिए भी फिलहाल कर रहे हैं। तो ये सब रस आपके सिलेबस में है। उर्दू दास्तान का गवासी आपके सिलेबस में है, सैफुल मुलूक व बदीउल जमाल, इसी तरीके से इब्ने निशाती और फूलबन, इन सब चीजों को पढ़ेंगे, समझेंगे। आई होप कि आप लोग समझ गए होंगे और क्लास में आपकी हाजिरी लग गई होगी। फिर भी लाइक की तादाद बहुत कम है और आपकी जुड़ने की संख्या भी साथियों बहुत ही कम है। जुड़िए, अपनी क्वांटिटी बताइए, क्वालिटी भी बनाइए। चलिए साथियों शुरू करते हैं। याद रखिए ये भारत है और यहाँ एक मेंटेलिटी बनी हुई है हम सब की, जहाँ क्वांटिटी होती है, जहाँ भीड़ होती है, वहीं भागते हैं, क्वालिटी को कम तवज्जो देते हैं। साथियों, आप क्वांटिटी को नहीं क्वालिटी को देखिए। अगर आप तादाद में कम है तब भी अगर आपको क्वालिटी अच्छी मिल रही है, पढ़ाई अच्छी हो रही है, तो सक्सेस आप हो जाएंगे। जरूरी नहीं है कि आपकी क्लास में भीड़ ज्यादा हो, बच्चे ज्यादा जुड़ने वाले हो और
اور پھر آپ پڑھ رہے ہو تو آپ کامیاب ہو، ایسا نہیں ہو سکتا۔ چلیے شروع کرتے ہیں ساتھیوں۔ تو سبرس پڑھیں گے، کیا پڑھیں گے آج ہم؟ سبرس پڑھیں گے، اور سبرس میں دھیان رکھیے گا، سبرس جو ہے کہ 1045 ہجری بمطابق 1635 عیسوی، ان کے متعلق یہ سن تاریخ آپ کو یاد رکھنا ہے۔ کیا یاد رکھنی ہے آپ کو؟ 1045 ہجری بمطابق 1635۔ چلیے آگے دیکھیں گے ساتھی، کیا یہاں پہ سبرس اردو کے نثری ادب کی پہلی تصنیف اور پہلی تمثیلی داستان ہے جو 17ویں صدی میں لکھی گئی ہے۔ یہ والے سوال میں آپ سے کرا چکا ہوں، پچھلی بار جب جیل کا ایگزام ہوا تھا وہاں اس کو پوچھا گیا تھا، تمثیلی نثری تصانیف کو پوچھا گیا تھا۔ تو یاد رکھیے گا، یہ چھوٹے چھوٹے جو ورڈ ہیں ان پر جو میں نشان لگا دیتا ہوں یا کہہ دیتا ہوں VVI آپ لگا لیجئے، تو ان چیزوں پہ آپ لوگ دھیان دیجئے گا، یہی چیزیں آپ کو پاس کرائیں گی۔ الگ سے کوئی کوشچن نہیں ہوتا، پاس آپ کو یہیں سے ہونا ہے، سوالات آپ سے یہیں سے پوچھے جائیں گے۔ سبرس ملا وجہی نے قلی قطب شاہ کے نواسے عبداللہ قطب شاہ کی فرمائش پر 1045 ہجری بمطابق 1635 ہجری 35 عیسوی میں تحریر کی تھی، جس نے وجہی کو بیان عشق میں کتاب لکھنے کی درخواست کی تھی۔ کچھ بات سمجھ میں آئی؟ سبرس کا لکھنے والا کون ہو گیا؟ تو ملا وجہی صاحب ان کے لکھنے والے ہیں۔ کب لکھا گیا ہے؟ تو قلی قطب شاہ کے جو نواسے عبداللہ قطب شاہ کی فرمائش پر یہ جو ہے کہ 1635 عیسوی میں لکھا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، چلیے آگے دیکھیں گے۔ سبرس کے قصے کو دو محور ہیں، یعنی سبرس جو بک ہے، جو تصنیف ہے، ان کے دو محور ہیں، دو گروپ ہے۔ پہلا گروپ میں کیا ہے؟ آب حیات کی تلاش ہے، اور دوسرے گروپ میں کیا ساتھیو؟ حسن و عشق کی بات ہے، یعنی یہ فرسٹ ہے اور یہ سیکنڈ ہے۔ ٹھیک ہے، یاد رکھیے گا، آپ لوگ یاد رہنا چاہیے ساتھیو، ہم لوگ پڑھنے آئے ہیں تو پھر یہ ضروری ہے کہ آپ کو تمام باتیں یاد ہونی چاہیے جس کی ضروری ہے۔ چلیے اگلا دیکھتے ہیں۔ سبرس میں آب حیات کی تلاش پر توجہ کم دی گئی ہے اور حسن و عشق، ان کی کیفیات کی تفصیل پر زیادہ زور صرف کیا گیا ہے۔ صرف یعنی کہ لگایا گیا ہے، خرچ کیا گیا ہے، تو زیادہ زور، زیادہ طاقت کس پر دی گئی ہے ساتھیو؟ حسن و عشق کی کیفیات پر دی گئی ہے، آب حیات پر کم دی گئی ہے۔ یاد رہے گا نا آپ کو؟ چلیے، حالانکہ اس داستان کا اصل مقصد آب حیات کی تلاش ہے۔ دو باتیں سمجھ میں آئی۔ پہلی بات کہ سبرس جو داستان ہے ان کا مقصد کیا ہے؟ آب حیات کی تلاش کرنا ہے، لیکن زور کس پہ دیا گیا ہے؟ تو یہ حسن و عشق پہ زور دیا گیا ہے۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں، اگلا دیکھیں ساتھی، کیا یہاں پر سبرس دکنی زبان کی پہلی داستان ہی نہیں بلکہ تمثیل بھی ہے۔ میں نے کہا نا یہ سوال پوچھا گیا ہے، پچھلے پریویس کوشچن جب میں نے کروایا اس میں آپ نے دیکھا ہوگا، جس میں حسن و عشق کی کشمکش اور عشق اور دل کے معرکے کو قصے کی صورت میں پیش کیا گیا ہے۔ ابھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ جتنے بھی کردار ہیں نا، وہ سبھی سے کردار کا کرداری نام بھی عشق و محبت سے ہی لیا گیا ہے۔ آگے دیکھیں گے، سبرس میں عشق، عقل، دل، حسن، ہمت، وفا، مہر اور وغیرہ مجرد خیالات کو انسانی کردار میں ڈھال کر رمزیہ انداز میں تصوف کے مسائل کو سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے۔ کیا سمجھ میں آئی؟ جو سبرس ہے اس میں کرداری نام عشق ہوگا، عقل ہوگا، دل ہوگا، حسن ہوگا، ہمت، وفا، مہر، یہ تمام کے تمام ایک مجردی خیالات کی شکل میں سب کو انسانی شکل میں ڈھال کر کے ایک کہانی کے طور پر آپ سے پیش کیا گیا ہے۔ آگے بڑھیں گے ساتھی، اگلا اسٹار پوائنٹ جو آپ کے لیے ہے وہ یوں ہے کہ وجہی نے اس قصے کا عنوان سبرس اس لیے رکھا ہے کہ اس نے کس نے یعنی کہ وجہی نے زندگی کے خصوصاً عشق کے متعلق سارے رس، اسی کو بولتے ہیں سب رس، یعنی سارے جذباتی خیالات،
जैसे कि मोहब्बत, जैसे कि इताअत, कुर्बानी, रश्क, रकाबत, हिज्र, विसाल, खुशी और गम को उन जज्बों के माखिजात यानी हुस्न, देखिएगा चीज नाम देखिए आप, हुस्न, दिल, नजर, अकल के किरदार के तौर पर पेश किया गया है। आई होप कि आप मेरी बात को अच्छी तरह समझ रहे हैं। नहीं समझेंगे तो कमेंट्स जरूर कीजिएगा, मैं वेट करता रहता हूं, आपके कमेंट्स हमें लाइव में नहीं मिलते और आप लोग जुड़े भी कम है। भाई याद रखिएगा, जरूरी नहीं है कि आप किसी को जरूर पैसे के तौर पर उनकी मदद कर सकते हैं, आप इनको शेयर करके भी और सब्सक्राइब करके भी और लोगों को जोड़ के भी जो है कि आप हमारे ताउन कर सकते हैं, उर्दू को बढ़ावा दे सकते हैं, उर्दू में सक्सेस हो सकते हैं। चलिए साथियों आगे देखते हैं। वजही का उसलूब दास्तान और इंशाइया दोनों से इबारत है। वजही ने खुद ही कहा है, क्या कहा है वजही ने, कि उसने नज़म और नसर मिलाकर एक नया तर्ज ईजाद किया है। आगे बढ़ेंगे, आप बस जो स्टार पॉइंट है उसे नोट कीजिएगा। और जो मैं ये पीडीएफ देता हूं, ये पीडीएफ में आधी यहाँ क्लास होती है और आधी पीडीएफ आपको खुद ही पढ़ना पड़ता है। यानी जो वीवीआई कह लीजिए या जो महत्वपूर्ण होता है, यानी जो इंपोर्टेंट इसमें होते हैं आपके सिलेबस में, वो तो मैं यहाँ करा देता हूं, लेकिन जो आपके अकॉर्डिंग टू सिलेबस पढ़ना चाहिए, जिसके जो बड़े लेक्चर हो जाते हैं, जो टाइम को ले लेता है और इसी तरीके जिसे टाइम लेने के बाद मवाद समझ में आती है, वो तमाम आपके पीडीएफ में दिया रहता है। आप उनको जरूर पढ़िएगा, तभी आप पास हो पाएंगे। ठीक है, ऐसा नहीं कि आपने क्लास कर लिया और पीडीएफ नहीं पढ़ी, क्योंकि क्लास यहाँ समझिए आपके सब्जेक्ट के हिसाब से आधी है, आधी आपके पीडीएफ में होती है, तो दोनों को लेकर चलेंगे तभी आप सक्सेस हो पाएंगे। इसीलिए जो लोग नहीं जुड़े हैं वो पेड मेंबर बन जाइए, ताकि आपको नोट्स वगैरह जो है कि मिलता रहे। चलिए, वजही ने इससे यानी इस किस्से को, वजही ने इस किस्से को गंजुल अर्श, बहरुल मानी और वही इल्हाम लिखा है। अब बताइएगा, अगर सवाल आपसे पूछ लिया जाए कि वजही ने किस किस्से को वही इल्हाम लिखा है, आपके पास जवाब क्या रहेगा? अगर आपने इसको पढ़ानी है, किस किस्से को बहरुल मानी लिखा है, आपके पास जवाब क्या हो सकता है? गंजुल अर्श कह दिया जाए, पूछ लिया जाए तो क्या जवाब होगा? जब तक आप पूरे पीडीएफ को नहीं पढ़ेंगे, मैंने पूरे डिटेलिंग के साथ दे रखा है, आप पढ़ने की कोशिश कीजिए। सबरस को मौलवी अब्दुल हक ने दरियाफ्त करके पहली बार अंजुमन तरक्की दक्कन से 1932 में शाये किया है, ये भी आप याद रखेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां देखते हैं साथियों, वजही ने सबरस में इश्क पर कितने इंशाया लिखे हैं? 11 इंशाया लिखे हैं। यह सवाल भी आपसे पूछा जा सकता है, वजही ने सबरस में कितने इंशाया लिखे हैं? तो याद रखिएगा, ये 11 इंशाया लिखे हैं। आगे बढ़ेंगे साथियों, यहां देखते हैं सबरस के मुतालिक नसीरुद्दीन हाशिमी ने लिखा है कि यह तसव्वुफ की बेहतरीन किताब है, जिसको फर्जी किस्से के तौर पर लिखा है। और साथियों, यह आपके सिलेबस का वीवीआई पार्ट्स है। सबरस, उर्दू का कोई सा भी इम्तिहान हो और उसमें सबरस का सवाल ना हो, वह इम्तिहान ही नहीं हो सकता। जितने भी ये मुसाबकती इम्तिहान है, कंपैरेटिव एग्जामिनेशन है उर्दू के, उनमें ये सवाल पूछे ही जाते हैं सबरस के मुतालिक। तो सबरस को आपको निचोड़ कर पी लेना है। इसीलिए मैंने इसके आधे पीडीएफ जो है कि आधा इसका जो हिस्सा है वो मैं यहाँ पर आपके सामने करा रहा हूँ। आधे पीडीएफ में आपको उनका खुलासा एक नजर के तौर पे मिल जाएगा, आप उसको वहां पर पढ़ने की कोशिश कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा साथियों। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। सबरस का खुलासा, इस खुलासा को कर लेते हैं। खुलासा थोड़ा सा है, लेकिन इसे कहानी का किरदार बहुत बड़ा है। तो कहानी के जो किरदार है वो 3-4 पेज में मिलेंगे आपको। यहां मैं आपको एक ही पेज कराऊंगा, बाकी 3 पेज आपको पीडीएफ में करना होगा। और ये खुलासा एक नजर देख लेते हैं। इस किस्से का खुलासा यह है कि मुल्क सीस्तान के बादशाह अकल का बेटा दिल, जो इलाकाए तन का हुक्मरान है। खुलासा कराने का मतलब यह है कि आपको यह याद रह जाए कि इन्होंने क्या क्या नाम इस्तेमाल किया है। देखिएगा,
تن کے معنی بدن ہے تو یہاں تن علاقہ کا نام رکھ دیا ہے. دل انسان کا سب سے امپورٹنٹ حصہ ہوتا ہے انسان کے جسم کا، تو یہاں اپنے بیٹے کا نام دل بتا دیا ہے. عقل جو ہے کہ ایک بادشاہ کا نام بتا دیا ہے. اسی طرح آب حیات تلاش کرنا چاہتا ہے، پتا چلتا ہے کہ شہر دیدار، دیکھیے دیدار مطلب دیکھنا ہے، تو دیدار ایک شہر کا نام ہے. باغ رخسار، کیا بات ہے، باغ رخسار، باغ کے مطلب سمجھتا، رخسار دیکھیے تو، اور آب حیات کا چشمہ ہے. شہر دیدار سلطان عشق کی مملکت ہے. اب عشق ایک سلطان کا نام یہاں پر ہے. عشق کی بیٹی حسن ہے. اب جو حسن جو ہے یہ تعریف کے لیے بولا جاتا ہے، خوبصورتی کی جگہ پہ آتا ہے، لیکن حسن جو ہے یہاں ایک انسانی شکل میں عشق کی بیٹی، یعنی عشق ایک بادشاہ ہے، ان کی بیٹی کیا ہے، حسن ہے. دل اپنے دوست نظر کو بھیجتا ہے. اب دیکھیے نظر بھی یہاں ایک شخص کا نام ہے. نظر حسن سے ملتا ہے اور دل حسن کی خوبصورتی کی تعریف کرتا ہے. اسی لیے صبرس کو جو مقبولیت ملی ہے انہی سب چیزوں کی وجہ پر ملی ہے. حسن پر عاشق ہو جاتا ہے، دل حسن سے ملنے جاتا ہے. عقل کا لشکر ساتھ ہے، عقل اور عشق کے لشکر میں جنگ ہو جاتی ہے. عقل اور عشق کے لشکر میں دیکھیے گا کیا جوڑ ہے یہاں پر. اور عشق و دل کو شکست ہوتی ہے، دل کو پکڑ کر حسن کے پاس لایا جاتا ہے. دونوں بام وصل پر ملتے ہیں، لیکن رقیب کی بیٹی، رقیب دیکھیے اور اس کی بیٹی، رقیب کی بیٹی کا نام کیا ہے، غیر. بات سمجھ میں آئی بات؟ رقیب بولتے ہیں قریب رہنے والوں کو، قریبی کو. تو رقیب کی بیٹی غیر کی غداری سے دل فراق کوٹ میں، فراق کے معنی کیا ہوتا ہے، جدائی، تو جدائی کی کوٹ میں قید کر دیا جاتا ہے. کچھ دن بعد غیر اقبال جرم قبول کر لیتی ہے. غیر مطلب یعنی کہ وہ رقیب کی بیٹی. اب کیا ہے، دل جو ہے وہ رہا ہو جاتا ہے. ہمت کی مصالحت سے عقل عشق کا وزیر مقرر ہوتا ہے اور نکاح ہو جاتا ہے. باغ رخسار میں حضرت خضر علیہ السلام دل اور حسن کے سامنے اسرار حیات منکشف کرتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ آب حیات سخن ہے جو کہ چشمہ دہن میں ہے. یہ تھی خلاصہ. بس خلاصہ آپ سمجھیں نہ سمجھیں، یہاں کچھ مزہ آپ کو مل گیا ہوگا یہاں ان کے ناموں کا اور صبرس کی مقبولیت کا. اب کچھ کرداری نام ہے جو بھی آپ نے پڑھا ہے، تھوڑا سا اس پہ ایک نظر، لیکن جب تک پی ڈی ایف آپ نہیں پڑھیں گے یہ مکمل طور پر سمجھ میں آپ کی بات نہیں آئے گی. صبرس میں کرداروں اور مقامات کی پہچان، یہ دیکھیے گا میں نے پہلے ہی بتایا تھا، اب بھی دیکھیے گا. عقل یہ سیستان کا بادشاہ ہے جس کے بیٹے کا نام کیا ہے، دل ہے، جو علاقہ تن کا حکمراں ہے. شہزادہ دل میں، شہزادہ دل سمجھتے ہیں کیا، شہزادہ دل اپنے دربار میں شراب نوشی کرتے ہوئے آب حیات کا ذکر سن کر کھانا پینا چھوڑ دیتا ہے. کون، شہزادہ دل، یعنی دل ایک شخص کا نام ہے. شہزادہ دل آب حیات کی تلاش کے لیے شاہی فوج کے ایک جاسوس، کس کو بھیجتا ہے، جاسوس، اور جاسوس کا نام کیا ہے، نظر. ٹھیک ہے آگے بڑھتے ہیں. نظر ساتھیوں، یہ نظر آب حیات کا پتہ پوچھنے کے لیے عافیت نامی شہر کے بادشاہ ناموس زید، پہاڑ پر رہنے والے بوڑھے رزق اور ہدایت نامی قبیلے کے حکمران ہمت سے ملا تھا. اب دیکھیے نظر کون ہے، یہ جاسوس ہے. آب حیات کے پتہ پوچھنے کے لیے ایک شہر ہے جس کا نام کیا ہے، عافیت. ٹھیک ہے، جو شہر کا بادشاہ ہے اس کا نام کیا ہے، ناموس. ٹھیک ہے، جو ایک پہاڑ ہے اس کا نام کیا ہے، زید. جو بوڑھے ہیں اس کا نام کیا ہے، رزق. اور جو قبیلہ ہے اس کا نام کیا ہے، ہدایت. اور جو وہاں حکمران جو حکومت کرنے والے تھے ان کا نام کیا ہے، ہمت. داد دینی چاہیے، یہ اسی لیے صبر کے بارے میں پوچھا جاتا ہے. ان چیزوں کو دماغ میں یاد رکھیے گا کس طریقے سے اس داستان کو لکھا گیا، بنایا گیا ہے. ہمت نے نظر کو بتایا تھا کہ شہر دیدار کے باغ رخسار کے چشمے دہن میں آب حیات ہے. ہمت نے نظر کو بتایا تھا کہ شہر دیدار جو کہ مشرق کے بادشاہ عشق کی بیٹی حسن کی ملکیت ہے، اس شہر کی سخت نگرانی مقام سنسار کا نگراں
رقیب جو کہ بادشاہ کا عشق کا غلام ہے وہ کرتا ہے۔ اب یہاں بات سمجھ میں آئی، ایک شخص ہے اس کا نام کیا ہے؟ ہمت ہے کہ نہیں؟ ہمت یہ جاسوس نظر کو بتایا تھا جو دیدار ایک شہر ہے جو مشرق کے بادشاہ، اس کا نام کیا ہے؟ عشق، اس کی بیٹی کیا ہے؟ حسن، ان کی ملکیت ہے۔ کون؟ شہر دیدار۔ اس شہر کی جو سخت نگرانی جو کرنے والا تھا، نگرانی کے لیے کس ایک جگہ ہے، اس جگہ کا نام کیا ہے؟ سنسار۔ اس کا نگرانی کرنے والا کون ہے؟ رقیب، جو کہ بادشاہ عشق، جو ایک بادشاہ ہے اس کا نام کیا ہے؟ عشق، وہ اس کا غلام ہے، وہ کیا ہے؟ اس شہر کی، یہ سنسار شہر کی نگرانی کرتا ہے۔ تو تھوڑا سا دماغ گھومے گا آپ کو، لیکن جب پڑھیں گے سمجھ کر تو سمجھ میں بھی آئے گا اور مزہ بھی آئے گا۔ چلیے، ہمت نے اپنے بھائی قامت کے نام جو رقیب ہی کے شہر میں رہتا ہے خط لکھ کر نظر کو دیا تھا تاکہ قامت نظر کی مدد کرے۔ اب یہ قامت صاحب کون ہے معلوم ہو گیا نا؟ یہ جو ہمت ہے، ہمت نے اپنے بھائی قامت کے نام جو رقیب ہی کے شہر میں تھا خط لکھ کے دیا تھا۔ تھوڑا سا بڑا لمبا سا یہ چیپٹر ہے، آئیے آگے بڑھیں گے۔ شہر سنسار کے لوگوں نے نظر کو چور اور جاسوس سمجھ کر گرفتار کر کے رقیب کے حوالے کر دیا۔ نظر رقیب کو مٹی کو سونا بنانے کا لالچ دے کر باغ رخسار پہنچایا تھا اور قامت کی مدد سے رقیب کے چنگل سے آزاد ہوا تھا۔ ٹھیک ہے، چلیے، قامت نے اپنے ایک غلام کی مدد سے نظر کو باغ کی گھاس کی تہ کے نیچے اس طرح چھپا دیا تھا کہ وہ رقیب کے ہاتھ نہ آ سکے۔ یہ سب تمام کرداری نام ہے، بس اس کو آپ اپنے دماغ میں بٹھائیے گا تاکہ آنے والے 150 سوال، آپ کے جو سوال آتے ہیں وہ کتنے آتے ہیں آپ کے پیپر میں؟ 150 نمبر کا سوال آتا ہے، تو اس کا آسانی سے آپ حل کر سکیں۔ باغ رخسار میں نظر کی ملاقات شہزادی حسن کی سہیلی زلف، جس کا نام کیا تھا؟ لٹ، یعنی ہندی میں لٹ بولتے ہیں زلف کو، اس سے ہوئی تھی، جس نے نظر کو کچھ بال دیے تھے اور مصیبت میں جلانے کو کہا تھا۔ بادشاہ عشق کا ایک سپاہی غمزہ نے نظر کو باغ رخسار سے گرفتار کیا تھا۔ اب دیکھیے گا، غمزہ کو نظر کے بازو پر بندھے لال کو دیکھ کر یاد آتا تھا کہ نظر غمزہ کا بچھڑا ہوا بھائی ہے۔ غمزہ ہی نے شہزادی حسن سے نظر کا تعارف کروایا تھا۔ نظر جوہری ہے جسے ہیروں کی پہچان ہے، تو غمزہ نے شہزادی حسن سے جو نظر جاسوس تھا ان سے ملوایا اور کہا کہ جو یہ نظر ہے نا، یہ جوہری ہے اور یہ ہیروں کی پہچان کرنا جانتا ہے۔ شہزادی جس نے نظر کو ایسا ہیرا دکھایا تھا جس پر شہزادی دل کی تصویر کندہ تھی، یعنی اس کے جو دل ہے، دل کے اوپر تصویر بنی ہوئی تھی، ہے نا، اس تصویر پر وہ فدا تھی۔ کون فدا تھی؟ حسن۔ آگے بڑھیں گے۔ شہزادی حسن نے نظر سے شہزادہ دل سے ملانے کی درخواست کی تھی۔ بھئی یہ تمام جتنے بھی قصے کہانی ہیں وہ سب کے سب جو ہے کہ عشق و محبت کی ہے، اور ساتھ ہی یہ لاسٹ کہانی آپ پڑھ رہے ہیں، اس کے بعد جو ہے کہ پھر ہمارے جو سلیبس کے چینجنگ ہے، پھر اب کچھ اور ہی پڑھیں گے، پھر ہم سوانح حیات پڑھیں گے۔ ٹھیک ہے، تھوڑا سا اس کو پڑھیے گا، یہ سوال کئی بار پوچھا جاتا ہے، کم سے کم 5 نمبر تو آتے ہی آتے ہیں دکنیات سے۔ ٹھیک ہے، چلیے۔ شہزادی حسن نے اپنے ایک غلام خیال کو نظر کے ساتھ شہزادہ دل کو لانے کے لیے بھیجا تھا۔ ایک غلام کس کے ہیں؟ حسن کے ہیں، اور اس غلام کا نام کیا ہے؟ خیال۔ کمال ہے نہیں؟ شہزادی حسن نے نظر کو اپنی انگوٹھی دی تھی جس پر آب حیات کی مہر لگی تھی، جس کی مدد سے چشمہ آب حیات تک پہنچا جا سکتا تھا، اور اگر کوئی اس انگوٹھی کو اپنے منہ میں رکھ لے تو وہ دوسروں کو نظر نہیں آتا تھا۔ ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ساتھیوں، اگلا ایک دو کردار اور ہے۔ خیال نے شہزادی حسن کی تصویر بنا کر دل کو دکھائی تھی جس پر شہزادہ عاشق ہو کر شہر دیدار چلنے کو تیار ہوا تھا۔ بادشاہ عقل نے وزیر وہم، اب دیکھیے ایک بادشاہ جس کا نام کیا ہے؟ عقل، اور اس کا وزیر ہے، وزیر کا نام کیا ہے؟ وہم۔ کیا بات ہے! وہم کے ذریعے دل کے شہر دیدار جانے کی خبر سن کر نظر اور دل کو قید کر لیا۔ کیا کر لیا؟ قید کر دیا تھا، لیکن نظر خیال کے، اب یہ خیال میں نے آپ کو بتایا تھا اوپر کون ہے، تو یہ خیال کی مدد سے قید سے نکل آیا تھا۔ باقی یہ جتنے بھی آگے کے حصے ہیں یہ 3
और है, ये आपको PDF में मिल जाएगा। अब पढ़ते साथियों, जो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है वो है इब्ने निशाती। इब्ने निशाती का फुल बन पढ़ना है, फिर आपको गवासी पढ़नी है, और इसी तरीके से सैफुल मुलूक और बदीउल जमाल भी आपको पढ़ना है। जाना कहीं नहीं है, सब्जेक्टिव वाइज पढ़िए। कल इसी का VVI ऑब्जेक्टिव बनकर के आपके सामने आएगा। किस तरीके से इम्तिहान में पूछा जाता है उस तरीके से बिल्कुल एक टेस्ट होगा। क्या होगा आपका? कल एक आपका टेस्ट होने जा रहा है, प्रैक्टिस सेट लगेगा, एक प्रैक्टिस सेट, ठीक है, ताकि आपकी तैयारी अच्छी वहां पर हो सके। तो कल आप लोग खुद भी जुड़िए, अपने तमाम साथियों को जोड़ने की कोशिश कीजिए। देखिएगा, इब्ने निशाती का नाम शेख मोहम्मद मजहरुद्दीन और वालिद का नाम शेख फखरुद्दीन था। इब्ने निशाती 1040 हिजरी और 1045 हिजरी के दरमियान पैदा हुए। इब्ने निशाती गोलकुंडा का बाशिंदा और सुल्तान अब्दुल्ला कुतुब शाह का दरबारी शायर था। इब्ने निशाती का नाम के साथ बतौर साबिका शेखुल मशाइख लगाया जाता था। पूछा जाएगा कि शेखुल मशाइख किसके नाम पे लगाया जाता था, तो आपको इब्ने निशाती वाले ऑप्शन पर टिक करना है, ठीक है। चलिए, ज्ञान चंद जैन के मुताबिक उसका सने वफात पर्दे खफा में है, यानी छुपा हुआ है। सने वफात किसी को सही से मालूम नहीं है। आइए अगली 2-4 लाइन और है, फिर उसके बाद हम फूल बन को पढ़ेंगे। अगली जो लाइन है वो ये है, इब्ने निशाती अपने दौर का दूसरा सबसे बड़ा शायर है। पहला कौन है ये आप बताइएगा। क्या पूछा मैंने? इब्ने निशाती अपने दौर का बड़ा शायर है, तो उस दौर का पहला शायर कौन सा है ये आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। बहुत खामोश बैठे हैं, जो भी बैठे हैं, आने वाले जा चुके हैं, लेकिन जुड़िए और जोड़िए साथियों। इब्ने निशाती को नस्र नज़म पर महारत हासिल थी। इसी तरीके से इब्ने निशाती बुनियादी तौर पर इंशा परदाज हैं। इब्ने निशाती की फूल बन मशहूर मसनवी है। इब्ने निशाती की फूल बन क्या है? मसनवी है, मशहूर, और यही आपके सिलेबस में है। चलिए आइए उस फूल बन को भी हम आज पढ़ ही लेते हैं। क्लास लंबी शायद आप आज की हो सकती है, जाना आपको कहीं नहीं है साथियों। फूल बन मोहम्मद मजहरुद्दीन इब्न मोहम्मद फखरुद्दीन इब्ने निशाती की तसनीफ है। यह तारीफात पहले भी हो चुकी है। चलिए, फूल बन एक इश्किया मसनवी है और इसके अशार की तादाद 1744 है। कितनी है? 1744 है। फूल बन एक इश्किया मसनवी है, इसके अशार की तादाद कितने हैं? 1744 है, 1744। गोपी चंद नारंग के मुताबिक फूल बन अहमद हसन दबीर ईद रूसी के फारसी किस्से बसातीनुल इंस से माखूज है। अब ये आपको याद रखना है, ठीक है। ये बसातीनुल इंस से माखूज है। फूल बन किससे माखूज है या फूल बन किससे लिया गया है? तो बसातीनुल इंस आप याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते साथियों। नसीरुद्दीन हाशमी मुहियुद्दीन कादरी जोर जमील जालबी के मुताबिक फूल बन का सने तसनीफ, यानी जिस साल ये लिखी गई थी, जिस साल ये शाये हुआ था, वो है 1066 बमुताबिक 1665 ईस्वी। 1066 हिजरी है और 1665 ईस्वी में ये चीज यानी फूल बन तसनीफ हो चुकी थी। मसनवी फूल बन जो है ये छप चुकी थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब्दुल कादिर सरवरी ने अब्दुल कादिर सरूरी ने, अच्छा ये कुछ और लिखा है, अब्दुल कादिर सरवरी के मुताबिक 1076 हिजरी है। यहां कुछ डाउट्स है, हाँ वो ये है, चलिए ये थोड़ा सा मिस्टेक है। यहां देखिए 1076 हिजरी ये किसके मुताबिक है? तो अब्दुल कादिर सरवरी के मुताबिक है। नसीरुद्दीन मुहियुद्दीन जमील इनके मुताबिक 1600, ये 1066 है, ठीक है। बस यहाँ ये 66 है और ये 76 है, 10 साल का फर्क है साथियों अब्दुल कादिर में और नसीरुद्दीन में।
आगे बढ़ेंगे, देखते हैं आगे। सैयद अहमद खान हुनर ने फूल बन के जवाब में नया दर्पण लिखा था। वो कौन सा शायर है जिन्होंने फूल बन के जवाब में नया दर्पण लिखा? उसका नाम सैयद अहमद खान हुनर होगा। फूल बन में किस्से से किस्से पैदा करने वाली दास्तानी रिवायत मिलती है। मसनवी फूल बन में 39 सनअत इस्तेमाल की गई है। कितनी? 39 सनअत इस्तेमाल की गई है। आगे बढ़ेंगे, अगली जो लाइन है, जो आपकी स्टार लाइन है, वो ये है, फूल बन के किस्से अपनी तरतीब के लिहाज से अलिफ लैला से ज्यादा मुशाबा, यानी अलिफ लैला से ज्यादा मिलती जुलती है। अगली जो लाइन है, फूल बन में उमूमन एक किस्से दूसरे किस्से के इख्तिताम के बाद शुरू होता है। मसनवी फूल बन किस्सा दर किस्सा, यानी किस्से के बाद किस्सा, यानी किस्से में से किस्से की तकनीक में लिखी गई है। फूल बन में 3 मरकजी बसीद किस्सों के अलावा 3 तारुफी किस्से भी हैं जो इन किस्सों के लिए तारुफ का काम देते हैं। ये तमाम किस्से दुर्वेश की शख्सियत से मंसूब कर दिए गए हैं। इस तरह से मालूम होता है मसनवी फूल बन में 3 मरकजी और 3 ज़मनी किस्से हैं, यानी कुल मिलाकर 6 किस्से हो जाते हैं। आई बात समझ में? मसनवी फूल बन में कितने किस्से हैं? तो 6 हैं। उनमें से 3 कितने हैं? तो मरकजी हैं, और 3 कितने हैं? तो ज़िमनी है। ठीक है, आई बात समझ में? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब फूल बन जो है उनका खुलासा और किरदार, खुलासा आप लोग पढ़ लीजिएगा, मैं उनकी किरदारों की पहचान आपको करा देता हूं। ठीक है, चलिए। फूल बन में किरदारों की पहचान। कंचन पटन का बादशाह एक किरदार है। ये वो है जो ख्वाब में एक दुर्वेश को देखता है। इसी तरीके से एक किरदार है दुर्वेश। तो दुर्वेश का किरदार वो है मलिक खरासान के प्रधान का बेटा जो है वो क्या है? दुर्वेश है। कश्मीर का बादशाह, ये जो किरदारी नाम है ये उसका है जिसकी बारगाह में ऐसा गुल लाया जाता है जिस पर काला बुलबुल आशिक हो जाता है। यहां तक क्लियर है ना? जब आप खुलासा पढ़ेंगे आपकी दिमाग में पूरी बात बैठ जाएगी। बुलबुल खतन के सौदागर का बेटा, उसका नाम क्या है? बुलबुल। बुलबुल है। गुल जो है ये एक लड़की का नाम है। गुजरात की आदमी जाहिद, आबिद जाहिद, आदमी नहीं है ये, गुजरात की आबिद, ठीक है, गुजरात के आबिदो जाहिद की बेटी है। उसका नाम क्या है? गुल है। आगे बढ़ेंगे साथियों। यहाँ एक किरदार है जोगी जो बादशाह को नकल रूह का मंत्र सिखाता है। नकल रूह का मंत्र साथियों वही है कि किसी के जिस्म में अपने रूह को दाखिल कर देना। रानी सतवंती साथियों, ये जो किरदार है ये पाक दामनी में मशहूर थी, इसलिए ये किरदार है किसकी? रानी सतवंती का। समनबर जो है ये मुल्के अजम के बादशाह की बेटी है और हुमायूं फाल की महबूबा है। अभी हुमायूं फाल कौन है? ये भी किरदारी नाम है। तो मिस्र का शहजादा है और सुमनबर का आशिक है। मुल्के आरा में परिस्तान की रानी, मुल्के आरा कौन है पूछा जाए तो ये परिस्तान की रानी है जिसका नाम मुल्के आरा है। इसी तरह दीद बानो एक कैरेक्टर नेम है, किरदारी नाम है, जो कि परी है, ये मलिक आरा की खादिमा है। चलिए कुछ और स्टार पॉइंट लाइन है जो पूछा जाता है। मसनवी फूल बन में जोगियों के मोतकिद बादशाह का वजीर एक किरदार है जो बदमाश की सीरत की नुमाइंदगी करता है, विलन टाइप कोई है उसमें, ठीक है। इसके मुकाबिल रानी सतवंती का नेकी का किरदार है जिसकी इफ़्फ़त और पाकदामनी फरासत को मिसाली बनाने की कोशिश की गई है। हुमायूं फाल और सुमनबर के किस्से में मलिक सिंध के नाआकिबत अंदेश बादशाह और उसके मक्कार जलील वजीर के किरदार के दरमियान सुमनबर पर एक हद तक जिंदा किरदार बन गई है जिसकी हयात मोहब्बत वफा शार पाकदामनी का सबक देती है। तो ये कुछ चीजें थी, इसको आप लोग बार बार पढ़िएगा तो समझ में आएगी। ये पढ़ने से मुताल्लिक है, पढ़ना आपको पड़ेगा ही।
اور کل اس کا جب آبجیکٹو لگایا جائے گا تو آپ لوگ جڑ جائیں گے تو انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. ٹھیک ہے. یہ کس نے کیا ساتھیو؟ مثنوی پھول بن کا خلاصہ ہے. یہ آپ لوگ پڑھیں گے, پی ڈی ایف میں دے دیا جائے گا. آج ہم آپ کو گواسی پڑھا رہے ہیں. گواسی پڑھیں گے تبھی جا کر کے آپ کے سلیبس مکمل ہوگا. یہ کیا ساتھیو؟ گواسی آپ کے سلیبس میں ہے, اس کو پڑھتے ہیں. نام شیخ حسین بہاؤالدین. کس کا نام؟ گواسی کا اصل نام شیخ حسین بہاؤالدین. تخلص ان کا کیا ساتھیو؟ غواسی ہے. اور ان کی کنیت کیا ہے؟ تو ابو محمد ہے. ابو محمد کس شاعر کی کنیت ہے؟ تو غواسی کی. اور غواسی کا اصل نام شیخ حسین بہاؤالدین ہے. اور یہ کس کے کہنے کے مطابق ہے؟ تو وہاب اشرفی کے کہنے کے مطابق. بات سمجھ میں آئی؟ بقول محی الدین قادری زور, یعنی محی الدین قادری کے مطابق جو تاریخ پیدائش ہے وہ 957 ہجری مطابق 1550 عیسوی سے 988 ہجری مطابق 1580 عیسوی ہے. یہ چیزیں آپ یاد رکھیں گے. آگے بڑھتے ساتھیوں. ابراہیم قطب شاہ کے عہد میں غواسی پیدا ہوئے. غواسی کس کے عہد میں پیدا ہوئے تھے؟ تو قلی قطب شاہ کے نہیں بلکہ ابراہیم قطب شاہ کے عہد میں پیدا ہوئے تھے. غواسی محمد قلی قطب شاہ کے عہد میں شاعری شروع کی تھی. دو باتیں یہاں پر ہے. پیدا کس کے عہد میں ہوئے؟ تو ابراہیم کے عہد میں. شاعری شروع کب کی ہے؟ تو قلی قطب شاہ کی زمانے میں کی ہے. تو یاد رکھیے گا ساتھیو, 10,055 ہجری میں غواسی کو شاہی سفیر کی حیثیت سے محمد عادل شاہ کے دربار میں بیجاپور بھیجا گیا. غواسی عبداللہ قطب شاہ یعنی گولکنڈہ کے فرما روا اس وقت کون تھے؟ عبداللہ قطب شاہ تھے. ان کے دربار میں ملک الشعراء تھے. ملک الشعراء انہیں بھی نوازا گیا تھا غواسی عبداللہ. چلیے آگے دیکھیں ساتھیو. ملک الشعراء غواسی اردو کا پہلا شاعر ہے جس نے باقاعدہ درباری قصیدے لکھے ہیں. یعنی درباری قصیدہ لکھنے والے سب سے پہلا شاعر کون سا ہے؟ وی وی آئی لگائیے. یہ غواسی صاحب ہیں. درباری شاعر, درباری قصیدے لکھنے والے کون ہیں؟ تو یہ غواسی صاحب ہیں. ایک اور اسٹار پن ان کے لیے. غواسی کی 3 مثنویاں یادگار ہیں. غواسی صاحب کی کتنی مثنویاں ہیں؟ تو 3 ہے. تینوں کون کون ہیں؟ یہ مینا ستونتی ساتھیو, دوسرا ہے سیف الملوک بدیع الجمال, اور ایک ہے طوطی نامہ. تو آپ کے سلیبس میں بس ایک دیا ہوا ہے سیف الملوک و بدیع الجمال. اسی کو ہم آج پڑھیں گے, سمجھیں گے. ان کے کہانی قصے کردار کو بھی سمجھنے کی کوشش کریں گے اور خلاصہ کو بھی. ٹھیک ہے. چلیے ساتھیو, بڑی اچھی بات ہے آپ لوگ جڑے ہیں, ابھی تک ہیں کچھ لوگ ماشاءاللہ. جڑے رہیے. بھاگنے سے جانے سے کیا فائدہ سوائے ٹائم ویسٹ کے. کچھ پڑھیے, کچھ سمجھیے, جو سمجھ میں نہیں آیا پوچھ لیجئے, لیکن خاموش بالکل نہیں بیٹھیے. ایسا بیٹھنا آپ کو جو ہے کہ بے معنی ہو سکتا ہے. چلیے, زندہ ہے تو زندہ ہونے کی ثبوت دیجئے. مثنوی سیف الملوک و بدیع الجمال الف لیلا کی نثری داستان سے ماخوذ ہے. سیف الملوک بدیع الجمال یہ کس سے لیا گیا ہے؟ تو یاد رکھیے گا یہ الف لیلا سے لیا گیا ہے, جس میں اشعار کی تعداد کتنے ہیں؟ 2000 ہے. جس میں اشعار کی کتنے تعداد ہیں؟ تو 2000 ہے ساتھیوں. کتنے؟ 2000 ہے. 2000 ہے. سیف الملوک بدیع الجمال میں اشعار کتنے ہیں؟ تو 2000 ہیں. سیف الملوک و بدیع الجمال میں بھی کتب مشتری کی طرح منظوم اصول نقد کیے گئے ہیں. آگے بڑھتے ہیں. کیا ارادہ ہے آپ لوگوں کے؟ آئیے, مثنوی سیف الملوک بدیع الجمال میں مصر کے شہزادے سیف الملوک اور اجنہ کی شہزادی بدیع الجمال حسن کی داستان ہے. غواسی نے اس قصے کو فارسی نثر سے دکنی نظم میں ترجمہ کیا ہے. وہیں مرزا بدی اصفہانی نے گلستان عشق یعنی گلستان عشق کے نام سے فارسی میں نظم کیا ہے.
ये सवाल पूछा नहीं जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। गवासी ने मसनवी सैफुल मुलूक व बदिउल जमाल को सुल्तान मोहम्मद कुतुब शाह के अहद में लिखना शुरू किया था और मोहम्मद सुल्तान अब्दुल्ला के अहद में 1035 हिजरी मुताबिक 1626 ईस्वी में मुकम्मल किया। तो ये चीजें याद हो गई ना आपको। सैफुल मुलूक बदिउल जमाल कब लिखना शुरू हुआ था? तो ये 1035 हिजरी यानी कि 1626 ईस्वी में ये चीज मुकम्मल हो चुकी थी। लिखना शुरू किया था ये कुली कुतुब शाह यानी मोहम्मद कुतुब शाह के दौर में। चलिए बढ़े आगे, बढ़ते हैं साथियों। आगे देखेंगे गवासी। साथियों गवासी ने मसनवी के खात्मे पर अब्दुल्ला कुतुब शाह को मुखातब किया है। याद रहेगा आप लोगों को? ठीक है। अब देखते हैं साथियों, ये एक लाइन आपके लिए और है, एक सब्जेक्ट सैफुल मुलूक व बदिउल जमाल में किरदारों की पहचान। कल जो आपके क्लास होंगे साथियों वो VVI ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा जो आने वाले हैं आपके एग्जाम में। ठीक इसी तरीके से एक प्रैक्टिस सेट लगाया जाएगा आप सभी के लिए। आपको जुड़ना वहां पर जरूरी है। इनको शेयर करें और यह खबर हर कसो नाकस तक पहुंचाएं ताकि ये लोग जुड़े। आपके पास कोई भी इम्तिहान की तैयारी करने वाले हैं, एनी एग्जामिनेशन इन उर्दू, तो आप तैयार हो जाइए कल के लिए साथियों। तो सैफुल मुलूक बदिउल जमाल में किरदारों की पहचान की बात करेंगे तो आसिम नौल ये मिस्र का बादशाह है जिसकी बीवी यमन की राजा की बेटी है। ये आसिम नौल उनका किरदार है। सैफुल मुलूक जो है ये आसिम नाविल का शहजादा है। आगे देखेंगे साथियों सैफुल मुलूक क्या है? ये शहजादा है। सालेह कौन है? तो बादशाह का वजीर का नाम है। इसी तरह पूछा जाएगा सादी का जो किरदार है साइद का, तो वजीर का साला का लड़का है। ये क्या है? साद उसका है। इसी तरह साथियों ये है इब्ने शाहरुख, शाहपाल इब्ने शाहरुख। तो ये बदिउल जमाल का बाप और अजिन्ना का बादशाह है। आगे देखेंगे बदिउल जमाल जो कि हीरोइन है। हीरो सैफुल मुलूक हो गया और हीरोइन कौन हो गई? बदिउल जमाल जो गुलिस्तान इरम की शहजादी है। बस ये दो याद रखिएगा, बड़े बड़े हीरो और हीरोइन को याद रखिए, बाकी एक दो याद रखिएगा माँ बाप के उनके, बस ज्यादा नहीं पूछे जाते इनमें से। ताजुल मुलूक जो है शहजादी सर उंदेल का चचा है। शहर बानो बदिउल जमाल की दादी है। याद रहेगा आपको? बस इतनी सी बात है, छोटी मोटी सी चीजें जो आपको याद रखनी है। जितने भी किरदार हैं उनमें से मोटे मोटे किरदार साथियों वो आपको याद रखना है ताकि आप सही से तैयारी एक अच्छे तौर पर अच्छे ढंग से कर सकें, आपकी तैयारी अच्छी रहे। यही एक कोशिश रहती है साथियों। कैसे रहा ये क्लास आज आप बताने की कोशिश जरूर कीजिएगा। फिर वही बात वही चीज कि मंजिल की जुस्तजू है तो कर जोहद मुसलसल, यूं मुफ्त में चांद सितारे नहीं मिलते। ये साथियों सैफुल मुलूक बदिउल जमाल का खुलासा ये आपको PDF में मिल जाएगा। ये चीजें हमने नोट करके रखा है। कितनी चीज आप यहाँ पे डिस्कस करेंगे, जब नोट्स आप लेंगे तो आपको तमाम चीजें, जो तैयारी दो तरह से हम कराते हैं तो दोनों तरीके से आप तैयारी कीजिए, पूरा फायदा उठाइए और इनको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने तमाम साथियों को जोड़ने की कोशिश कीजिए और हर एक फैमिली मेंबर को जोड़िए। अभी ना सही कभी ना कभी ये उर्दू चैनल आपके लिए आपकी कामयाबी का नोटिस लेकर के आएगा, आपकी कामयाबी के लिए एक अच्छा मौका लेकर के आएगा और आपको कामयाब बनाकर छोड़ेगा। आपको ना सही आपके बच्चों को जरूर। तो दीजिए साथी हमें इजाजत। अल्लाह हाफिज।